औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खुसूसन नबी मुहम्मद मुस्तफ़ा व अहले बैतिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ सामीन गिरामी, मेरा आज का मौजू है अमीरुल मोमिनीन हज़रत अलैहिस्सलाम की शहादत के मुतल्लिक़। मोअज़्ज़िज़ सामीन गिरामी, हमारे इमाम अव्वल हज़रत अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक़ कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ फ़ज़ाइल बयान किए हैं, वो मैं आप दोस्तों तक पहुंचाना चाहता हूं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या अली अंत बिमंज़िलत मूसा व हारून, ए अली तेरी मंजिलत वो है मेरे नज़दीक जो मूसा के पास हारून की थी। अना व अली मिन शजर वाहिद, मैं और अली एक शजर से हैं। और रसूलुल्लाह फरमाते हैं, अना मदीनतुल इल्म वाली बाबवा, कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसके दरवाजे हैं। और रसूलुल्लाह फरमाते हैं, अना दारुल हिक्म वाली बाबवा, कि मैं हिकमत का घर हूँ और अली उसके दरवाजे हैं। अली माल कुरान, कुरान माल अली, कि अली कुरान के साथ हैं और कुरान अली के साथ है। अली माल हक, हक माल अली, कि हजरत अलैहिस्सलाम हक के साथ हैं और हक अली के साथ है। मोअज़्ज़िज़ सामीन गिरामी, ये चंद फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन के मुतल्लिक़ रसूलुल्लाह ने हमें बताए हैं, जो कुतुब शिया और अहादीस, कुतुब शिया अहादीस और अहले सुन्नत की कुतुब में मौजूद हैं। रसूलुल्लाह फरमाते हैं, या अली अंत कसीमुल जन्नह वन नार, कि अली तू जन्नत और जहन्नम को तकसीम करने वाला है। रसूलुल्लाह फरमाते हैं, लामो का लामी, दमो का दमी, रूह का रूह, के रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि हज़रत अली का गोश्त मेरा गोश्त है और हज़रत अली का खून मेरा खून है। तो मोअज़्ज़िज़ सामीन गिरामी, ये चंद फरामीन थे अमीरुल मोमिनीन के मुतल्लिक़ जो रसूलुल्लाह ने हमें बयान फरमाए हैं। मोअज़्ज़िज़ सामीन गिरामी, ये माह रमज़ान का मुबारक माह है, जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माह रमज़ान के मुतल्लिक़ उसकी फजीलत बयान करते हुए फरमाते हैं, अमीरुल मोमिनीन से रवायत है कि अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माह रमज़ान अल मुबारक में खुतबा दिया, जिसमें रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि ए लोगो, अल्लाह का महीना बरकत, रहमत और मग़फ़िरत लेकर तुम्हारे पास आया है। ये महीना अल्लाह के नज़दीक तमाम महीनों से अफजल और इसके दिन तमाम दिनों से अफजल और इसकी रातें तमाम रातों से अफजल, इसकी सातें तमाम सातों से अफजल। इस माह में तुम्हें अल्लाह के मेहमानी की दावत दी गई है और तुम्हें करामत परवरदिगार के काबिल अफराद में शुमार किया गया है। इसमें तुम्हारी सांस तस्बीह, रोजा में सांस लेने का सवाब तस्बीह के बराबर है, और इसमें तुम्हारी नींद इबादत है और तुम्हारे अमाल मकबूल हो, तुम्हारी दुआ इसमें मुस्तजाब है। और वो शख्स बदबख्त है जो इस अजीम महीने में अल्लाह की मग़फ़िरत से महरूम रहे और दुनिया में भूख और प्यास को महसूस करते हुए रोजा न रखे और रोजे क़यामत के भूख और प्यास को याद न रखे। लोगों, अपने गुरबा व मसाकीन को सदका दो और अपने बुजुर्गवार का एहतराम करो और अपने छोटों पर रहम करो और सुलह रहमी करो। अपने ज़बानों को काबू में रखो और जिस चीज का सुनना तुम्हारे लिए नाजायज है उसके सुनने से परहेज करो। और अगर तुम चाहते हो कि लोग तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारे यतीमों पर शफकत करें, तो तुम भी लोगों के यतीमों पर शफकत करो और अल्लाह के हुजूर अपने गुनाहों से तौबा करो और औकात नमाज में हाथ बुलंद करके उससे दुआएं मांगो। नमाज की औकात अफजल सात हैं। अल्लाह ताला इन औकात में अपने बंदों पर निगाह रहमत डालता है और जब बंदे इस
اس سے مناجات کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہیں جواب سے سرفراز کرتا ہے اور اللہ کا تلبیہ قبول کرتا ہے اور ان کے دعاؤں کو مستجاب کرتا ہے۔ او لوگوں، یہ وہ ماہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ جنت کے دروازے کھول دیتا ہے اور جہنم کے دروازے بند کر دیتا ہے، اور یہ مغفرت کا مہینہ ہے۔ معزز سامعین گرامی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ جب ماہ رمضان کے فضائل بیان کر رہے تھے تو امیر المومنین نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ، اس ماہ کا بہترین عمل کون سا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ بہترین عمل حرام خداوندی سے پرہیز کرنا ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے۔ رسول اللہ سے امیر المومنین نے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ روتے کیوں ہیں؟ رسول اللہ نے فرمایا، یا علی، میں اس ماہ میں تم پر ہونے والے ظلم کو دیکھ کر روتا ہوں، اور یہ منظر گویا میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ تم اپنے رب کی نماز پڑھ رہے ہو، اور اولین و آخرین کا سب سے بڑا بدبخت جو کہ ناکا سالے کے قاتل کا سگا بھائی ہے، اور اس نے تمہیں سر پر ضرب ماری ہے، جس کی وجہ سے تمہاری داڑھی خضاب آلودگی ہو گئی ہے۔ امیر المومنین نے رسول اللہ سے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا میرا دین سلامت ہوگا؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ ہاں علی، تمہارا دین سالم ہوگا۔ معزز سامعین گرامی، یہ وہ ماہ ہے جس کے متعلق رسول اللہ نے امیر المومنین کو بتایا تھا کہ ماہ رمضان میں تجھے شہید کیا جائے گا، اور جب 19 کی رات ہوئی تو امیر المومنین ان دنوں میں کبھی امام حسن کے ساتھ اپنا وقت گزارتے تھے اور کبھی امام حسین کے ساتھ اپنا وقت گزارتے تھے، اور جب 19 کی رات ہوئی تو معمول کے مطابق امیر المومنین نماز تہجد میں مشغول ہو گئے اور ساری رات اللہ تعالیٰ کی عبادت میں گزاری۔ جب فجر کا ٹائم ہوا، جب نماز فجر کا وقت ہوا تو ام کلثوم کو امیر المومنین نے فرمایا، ام کلثوم نے امیر المومنین سے کہا کہ اے بابا، کیا بات ہے کہ آج آپ ساری رات عبادت میں آپ نے گزاری ہے؟ تو امیر المومنین نے اپنی بیٹی ام کلثوم کو کہا، اے بیٹی، میں تھوڑے دنوں کا مہمان ہوں، میں چند دنوں میں تم سے رخصت ہو جاؤں گا۔ تو ام سلمہ رونے لگی تو رسول اللہ کی بشارت امیر المومنین نے بتائی کہ بیٹی، مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا کہ آپ کو ماہ رمضان میں شہید کیا جائے گا، اور میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ رسول اللہ میرے چہرے سے گرد و غبار اور خون صاف کر رہے ہیں، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ رسول اللہ مجھے بلا رہے ہیں۔ جب امیر المومنین نماز فجر کے لیے مسجد میں داخل ہوئے تھے تو ایک ملعون عبد الرحمن بن ابن ملجم جو پہلے ہی مسجد میں بیٹھا تھا اور سویا ہوا تھا، تو امیر المومنین نے اسے جگایا، امیر المومنین نے اذان دی۔ جب امیر المومنین نماز کے لیے مشغول ہو گئے تو عبد الرحمن ابن ملجم نے امیر المومنین کے سر کے اوپر ضرب لگائی، جس سے امیر المومنین کا سارا چہرہ خون سے آلودہ ہو گیا، اور عبد الرحمن ابن ملجم کو لوگوں نے پکڑ لیا۔ تو امام حسن علیہ السلام بھی آ گئے اور امام حسین علیہ السلام بھی آ گئے۔ تو امیر المومنین کہا، تو مجھے رب کعبہ کی قسم کہ آج میں کامیاب ہو گیا۔ اور امیر المومنین نے کہا کہ اس عبد الرحمن ابن ملجم کو قید میں کیا جائے، اگر میں زندہ رہا تو اس کا فیصلہ میں خود کروں گا، اگر میں اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا تو تم بھی ایک ہی بار تلوار کا لگانا اور اسے ہلاک کر دینا۔
بہت سامعین گرامی، وہ 21ویں ماہ رمضان کی رات تھی جس میں امیر المومنین کی شہادت ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، لعنت اللہ علی القوم الکاظمین، اللہم لعن قتل امیر المومنین وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔